या जो कुछ भी हो रहा है देश की सुरक्षा वास्ते नहीं, अपनी कुर्सियां बचाण वास्ते, अपनी कमजोरियां पांच साल की नालायकियां दे उत्ते पर्दा पाण वास्ते सानू एक मोहरा बनाया जा रहा है। ते जिथे साडे च कुर्बानी का दम है उत्थे साडे च सवाल पूछण का भी दम है। असी खुल के पुछांगे, असी पूछना चाहांगे। राहत इंदौरी जी ने कहा सीगा सीमाओं पे बहुत तनाव है क्या? राहत इंदौरी जी लिखते हैं सीमाओं पे बहुत तनाव है क्या? पता करो कहीं चुनाव है क्या? आ गल अज पंजाबियों के दिल के विच है। हुणे साडे माननीय मुख्यमंत्री कुछ दिन पहला तीन दिन हमारे माननीय मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर अमरिंदर सिंह जी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में तीन दिन लगा के आए हैं। बॉर्डर के ऊपर जो लोग आज विचलित थे वो आई बॉल टू आई बॉल पाकिस्तान के साथ बैठे हैं, उनको कैप्टन साहब भरोसा दिला के आए। तो उन्होंने सामने से कैप्टन साहब को राहुल जी क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा कि जी हमने बहुत घर छोड़ के देख लिए, हम 65 में भी हमने घर छोड़े, हमने 71 में भी घर छोड़े, और जब ऑपरेशन पराक्रम हुआ था वाजपेयी जी के समय एक साल तक फौजें बॉर्डर के ऊपर रही तब भी हमने घर छोड़े। हम अक चुके हैं, हम उकता चुके हैं, असी हूं साढ़े नको नको अगड़ा असी नहीं छड़ते बॉर्डर, चाहे पाकिस्तान आ जाए चाहे कोई होर आ जाए असी हूं अपना घर नहीं छड़ते। आज भी जाके हमारे जो वीर बहादुर बॉर्डर पे बैठे हैं वो बॉर्डर के पार जाके अपनी फसल की देखभाल कर रहे हैं सब। उधर से तोपें तनी हुई हैं पर किसान आज भी वहां जाता है, और किसान पंजाब का किसान मनता है साड़ी फौज साढ़े मत्थे का ताज है। असी देश की सुरक्षा वास्ते असी कल्ली अपनी जमीन नहीं, क्योंकि जिथे ट्रैक्टर चलते हैं कल उथे टैंक चलणगे। असी जमीन नहीं अपनी जान देने वास्ते तैयार हाँ, देश वास्ते एक बारी नहीं 10-10 बार कुर्बान होने तैयार हाँ। पर जदों कोई साडा प्रधानमंत्री साढ़े 40 जवान शहीद होंदे है पुलवामा दे विच ते मुंह ते सुरखी पाउडर लगा के मेकअप करके विज्ञापन वास्ते शूटिंग करा रहा होंदा, वो लोग सानू नहीं दस सकते, उन्हां नू पता नहीं जिहड़ी असल शूटिंग है। A shooting war is a different than a shooting being done for a film. ओ लोग जेड़े मोटरसाइकिल दे उत्ते फौज दी वर्दी पा के नौटंकी कर रहे सीगे उन्होंने वहां नहीं पता, उन्होंने तो नाटक किए। अते एक लोग कोई रामलीला करते सीगे, कोई नाटक करते सी, कई फिल्मां चो आए हैं, उन्होंने नहीं पता भी जेड़ा फिल्म दे अंदर रंग इस्तेमाल करते हैं लाल रंग की शाही ते खून का फर्क जेड़ा है, आप पंजाबियों का खून है। राहुल जी हम रगों में बहने के नहीं कायल, वो लहू ही क्या जो आंख से ना टपका। पंजाबियों का खून है, देश वास्ते कुर्बान है। प्राणी भी साढ़े पंजाब का जदों टैंक चलते हैं साढ़े उत्ते भी चलते हैं। मैं बच्चा था 10 साल का था, तरन तारण खेमकर दे साढ़े साथी बैठे थे किधर गए पुलर साहब जी जाके आए यहां पैटन नगर। राहुल जी मैंने अपने आंखों से देखा है पैटन नगर, 100 टैंक पैटन तोड़े हुए 1965 में वहां पे खड़े किए हुए थे। ये वो पंजाब है, हम आज भी मजबूत हैं, परंतु कोई हमें अपनी कुर्सी बचाने के लिए हमें इस्तेमाल नहीं कर सकता। हमने वोटें पंजाब के लोगों ने भी वोटें दी, देश के लोगों ने वोटें दी मोदी साहब को जंग लड़ने के लिए दी, जंग बेरोजगारी के खिलाफ, जंग गरीबी के खिलाफ, जंग किसान आत्महत्या के खिलाफ। आज जंग की बात कर रहे हैं जो कि कल तक बिन बुलाए वहां जा रहे थे, लोगों के मन में शंका पैदा होती है अपनी कमजोरियों को छिपाने के लिए। हमारे पंजाब सरकार ने राहुल जी आपके दिशा निर्देश पे कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने देश का पहला राज्य है जहां पे करीबन 5,500 करोड़ रुपए से कर्जा माफी, हमने 2-2 लाख रुपए तक की कर्जा माफी की है। वो लोग दिल्ली में बैठ के, दिल्ली में तो बोले तो बोले, छजता बोले तो बोले, छालनी बोली जाती है। इतने वाले जेडे साडे लीडर है कहते हैं जी 500 रुपया किसान
پاکستان نو مودی صاحب نے بہت اچھا دتا، بہت ودیا قدم ہے۔ میں اکالی دل دے پردھان تے انہاں دے پچھے لگواں نو پوچھنا چاہنا، کنا سماں لگو گا 5000 روپیہ مہینہ دے، 500 روپیہ مہینہ دے کے کسان نو 2 لاکھ روپیے پورے کرن واسطے 33 سال 4 مہینے چاہیے؟ کہندے 100 سنیار دی 1 لوہار دی، مودی صاحب کا دیں گے 33 سال چ، کیپٹن صاحب نے راہل جی کی ڈائریکشن سے کٹھے 2 لاکھ روپیے دیتے سن۔ یہ مودی صاحب گرداسپور آئے 3 جنوری کو، ہمیں ملک کی دیش کا پردھان منتری، پنجاب آ رہا ہے، پنجاب کے لیے کچھ دے کے جائے گا، کیونکہ ہم نے بہار میں دیکھا تھا، بہار میں الیکشنوں سے پہلے آئے تھے، کہنا بولو کتنے دوں، 40,000 کروڑ، 50,000 کروڑ، 1 لاکھ کروڑ، 1.5 لاکھ کروڑ، ایک پیسہ نہیں دے کے گئے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں راہل جی آپ کے پاس یہ بات، آپ کی سرکار بننے جا رہی ہے کیندر کے اندر، کیندر میں کانگریس لیڈ گورنمنٹ از گوئنگ ٹو بی فارم۔ ہماری پنجاب کی درخواست ہے کہ ہماری طرف ہمارا بنتا آپ ہاتھ بٹائے، ہم نے قرضہ معاف کیا، میں مانتا ہوں یہ کافی نہیں ہے، اور ہونا چاہیے، اس کے لیے ہمیں کیندر کی مدد کی ضرورت ہے، ہمیں ضرورت ہے۔ ہمارے بچے روزگار ڈھونڈتے ہیں، جب انہوں نے روزگار مانگا تو اکالیوں نے کیا کیا، ان کے ہاتھ میں قلم دینے کی بجائے نشے کے انجیکشن پکڑا دیے تھے، نشے میں دھکیل دیا ہمارا بھوشیہ پنجاب کا۔ آج 1 لاکھ بچہ پنجاب کا ہر سال ودیش جا رہا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، پنجاب ہم اپنا حق مانگتے ہیں، راہل جی آپ سے اپنا حق مانگ سکتے ہیں، کیونکہ جب ٹینک دوڑتے ہیں بیٹل گراؤنڈ کون دیتا ہے؟ پنجاب۔ خون کون دیتا ہے؟ پنجاب۔ قربانی کون دیتا ہے؟ پنجاب۔ اور جب فیکٹری لگنے کی بات آتی ہے تو فیکٹری تو کہنے جی راجکوٹ میں جائے گی، فیکٹری جائے گی احمد آباد میں جائے گی، پنجاب میں کیوں نہیں صاحب؟ اگر ریلوے کا بڑا پروجیکٹ آتا ہے تو پنجاب میں آئے۔ آپ رندھاوا صاحب بیٹھے 1,000 ایکڑ اس جگہ اماج دیتے ہیں صاحب، بابا نانک دیو جی کے چرنوں میں کلانور کے اندر ہمارے پاس 1,000 ایکڑ جگہ پڑی ہے۔ جب آپ کی سرکار آئے ہمیں بڑے پروجیکٹ دو، ہم صرف بیٹل گراؤنڈ دینے کے لیے نہیں، ہم دیش کا حصہ ہیں، ہمارے ساتھ وتکرا کیتا گیا، ساڈے نال سانو ایک اسٹیٹ مین دی لوڑ ہے۔ آج درباگیہ دیش کا کیا ہے کہ جو ہمارے پردھان منتری ہیں وہ بھول جاتے ہیں کہ وہ دیش کے پردھان منتری ہیں، بی جے پی کے پردھان منتری نہیں، آر ایس ایس کے پروکتا نہیں، ہمیں ایک اسٹیٹ مین چاہیے۔ ہمیں ان لوگوں کی نیت میں شک ہے، اور پنجاب کو شک ہونے کا بالکل حق ہے صاحب۔ اتہاس میں دیکھو فرسٹ اور سیکنڈ اینگلو سکھ وار اگر آپ پڑھ کے دیکھیں گے، نام آج بھی گونجتے ہیں صاحب، وہ جو سردار لال سنگھ جی، معافی میں کہنا چھوٹے تو انہوں کا بھی نام لال سنگھ سا جڑے ادو جرنیل سی کے مہاراجا رنجیت سنگھ والے، کہتے شاہ محمد یہ ہوندیاں سرکاراں تاں مل پاندیاں، جو خالصے نے ٹیکا ماریاں نے ایک سرکار باجوں فوجاں جیت کے بھی انت نو ہاریاں نے۔ ہمیں اپنی فوجوں پہ شک نہیں ہے، ہمیں ان جرنیلوں کے اوپر، یہ جو ہمارے آقا لیڈر بیٹھے ہیں ان کی نیت کے اوپر شک ہے صاحب۔ ہمیں آج ایک سیاست دان، ہمیں پنجاب کی طرف، پنجاب کو کھلے، سب سے پہلا تو مانگ میں کروں گا 31,000 کروڑ روپے ہمارے پنجاب کے بقائے ہیں صاحب کیندر سرکار کی طرف، 31,000 کروڑ روپے شاسن بدلنے سے پہلے، کیپٹن صاحب کے مکھیہ منتری بننے سے ایک دن پہلے، یہ اکالیوں نے، جنہوں نے نہ صرف پنجاب کے ساتھ گداری کی، میں کیا دوست ہوں اکالیوں کے ساتھ، کہتے ہیں دیتے ہیں بھگوان کو دھوکہ، انسان کو کیا چھوڑیں گے، پنجاب کی بات چھوڑیے، انہوں نے خود پنت کو نہیں بخشا، یہ پنت کے گدار لوگ ہیں، یہ اکالی پنت کے گدار ہیں، انہوں نے پنجاب کے بھوشیہ کو نیچے میں نچوڑ دیا، پنجاب کو بینکرپسی کنگالی سے لیا کے چھٹتا۔ اس لیے میں آپ سے امید کروں گا کہ سرکار بننے کے اوپر
यहाँ हमारे 31,000 करोड़ रुपए वापिस हों और वहीं पे एक साथ यूं ही नहीं कोई किसी का कायल हुआ करता, कुछ तो हुनर होगा। लोग क्यों याद करते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, कहने बड़े चेते आंदे ने यार अनबुले हवा दे बुले। जदों डॉक्टर मनमोहन सिंह को चाहिए सीगा खुले कफे तुरे आते सीखे, तो मैं इसी उम्मीद के साथ राहुल जी की आप कमान संभालेंगे देश की, कांग्रेस के नेतृत्व में केंद्र की सरकार बनेगी, पंजाब को उसका हक मिलेगा, पंजाब की कुर्बानियों को इन आंकड़ों में नहीं आंका जा सकता, परंतु पंजाब का हक उसको दिला पाएंगे, तो मुझे आपसे उम्मीद है। इसी उम्मीद के साथ मैं आप सबका और यहाँ पे आए सभी साथियों का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। जय हिंद।